बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूं आसमा चौधरी। नाज़रीन, इस वक्त पार्लियामेंट का जो इजलास जारी है उसमें इन कैमरा ब्रीफिंग दी जा रही है पाकिस्तान की अस्करी क़यादत अरकान पार्लियामेंट को, और एतमाद में लिया जा रहा है जो एबटाबाद ऑपरेशन हुआ उस हवाले से बहुत सारे अहम सवाल थे जिसपे पार्लियामेंट अरकान पार्लियामेंटेरियंस को इस वक्त एतमाद में लिया जा रहा है। दूसरी जानिब हम ये जिक्र करना चाहेंगे, जिस वक्त आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पार्लियामेंट के इन कैमरा सेशन से जब खिताब कर रहे थे तो उसी वक्त पाकिस्तान के शुमाली वजीरिस्तान में दत्ताखेल के इलाके में एक ड्रोन हमला हुआ जिसमें 4 अफराद हलाक हो गए। दूसरी जानिब हम बात करते हैं आज सुबह के करीब जो एक अफसोसनाक वाकया चरसदा के इलाके में पेश आया, जिसमें एक खुदकुश हमले में तकरीबन 80 से ज्यादा एफसी के एहलकार जो हैं इसमें शहीद हो गए। आज जो एक वहां पे हमला हुआ, इसके साथ साथ आज के जो इन कैमरा इजलास का अगर हम जिक्र करें तो सबसे पहले एक स्टेटमेंट आया वजीर इत्तलात फिरदौस आशिकावान का, जिसमें उनका ये कहना था कि DGISI ने आज पार्लियामेंट के सामने अपने आप को सरेंडर कर लिया है। बहुत अहम स्टेटमेंट कि पार्लियामेंट के सामने उन्होंने अपने आप को किस तरीके से सरेंडर किया और इसका मफहूम क्या है, इसके मानी क्या है। आज के प्रोग्राम में इसी वाले से हम गुफ्तगू भी करेंगे और जो पार्लियामेंट को अरकान पार्लियामेंट को ब्रीफिंग दी जा रही है, बहुत सारे जो सवालात उठाए जा रहे हैं उस मामले को भी आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। लेकिन असल मामला जो एक अहम सवाल है कि क्या वाकई इस वक्त पाकिस्तान की फौज या इंटेलिजेंस इदारे एहतसाब के लिए तैयार हैं और जो अरकान पार्लियामेंट को वो आज जवाबदेह हैं, उसके बाद क्या होगा और इसके पाकिस्तानी सियासत पर क्या असरात मुरतब हो गए। दूसरी जानिब हम आपको बताते चलें कि अक्टूबर 2008 में इसी तरह पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने पाकिस्तान के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको भी एक ब्रीफिंग दी गई थी और इन ब्रीफिंग्स के नतीजे में इसके बाद एक मुश्तरका जो करारदाद थी, पार्लियामेंट की 14 नकाती करारदाद मंजूर की गई थी जो कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सलामती से मुतालिक थी। नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से बहुत अहम उसमें पॉइंट्स थे और इसके अलावा कौमी सलामती की कमेटी ने भी अपनी सिफारिशात दी थी कौमी सलामती के हवाले से, लेकिन आज दिन तक उन सिफारिशात पर अमल दरामद नहीं हुआ। आज के प्रोग्राम में हम यही बात उठाएंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या माजी के तजुर्बे से सिर्फ फायदा उठाया जा रहा है और आज का भी जो ये सेशन था सिर्फ ब्रीफिंग देकर और उसके बाद कहा जाएगा कि जैसे अपनी जिम्मेदारियों से ओहदा बरा हो गया। क्या ऐसी ही नौयत है इस वक्त पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है, क्योंकि हर पाकिस्तानी इस वक्त सवाल कर रहा है कि एबटाबाद ऑपरेशन से पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सलामती की धज्जियां बखेरी गई हैं और इसका जिम्मेदार कौन है। इसी पे हम गुफ्तगू करेंगे। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन करेंगे शेख रशीद अहमद साहब, शीरी मजारी, और हमारी कोशिश होगी कि सेनेटर जफर अली शाह साहब भी हमें डिस्कशन में ज्वाइन करेंगे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। तो कैसे देखते हैं ये टाइम टोटल पूरा किया जा रहा है या इसका कोई फायदा आपको नजर आ रहा है आज के इजलास? देखिए, जमहूरी हुकूमतों में तो इसकी इंपॉर्टेंस है, लेकिन जो ये चवले मार रहे हैं आगे चौधरी निसार जैसे 3rd ग्रेड लोग और ये बातें कर रहे हैं, मेरा मतलब है आप बात करें मीडिया से ना खेलें। और शुजा पाशा का जो सरेंडर कहा जा रहा है, मैं समझता हूँ इसका मफहूम जरा कुछ समझा दें। मेरा ख्याल में मैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर जो समझता हूँ कि जनरल शुजा पाशा ने अपना कोई ज़हन बना लिया हुआ है, तो वो कुछ उन्होंने उसका इजहार, मेरा ख्याल है उन्होंने ऐसे किया होगा कि भी आप जो कहते हैं अगर आप समझते हैं कि मैं ठीक नहीं हूं, मेरा ख्याल है क्योंकि अंदर ये भी बड़ी ज्यादती है कि आप अंदर की बातें इन कैमरा ब्रीफिंग का मतलब ये अगर आपने सारे फिर तो साफियों को बुला के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेंगे। देखें, हुकूमत की बहुत सेंसिटिव चीजें हैं, बाज चीजें ऐसी होती हैं कि अनोथ भी की जाती हैं, लेकिन अगर पार्लियामेंट का एक बड़ा मुकाम है और मैं समझता हूं एक अच्छी बात है ये ब्रीफिंग हुई, एक अच्छी बात है इन्वेस्टिगेशन हो, नो डाउट कि एक अच्छी बात है ये तय हो कि भाई कौन जिम्मेदार है, एक बहुत बड़ा वाकया है। लेकिन हमने पाकिस्तान की बेहतरी और अगले इकदामात के लिए, उसकी रुकावट के लिए और अपने मुल्क की इज्जत और रिस्पेक्ट के लिए, जरूरी नहीं है कि ये आखिरी वाकया है। देखिए, जब रेमंड डेविस था तो मैंने ये कहा कि इससे बड़ा वाकया हो सकता है। सही। हम उस जगह आ गए, उसामा से बड़ा वाकया भी, इसका मतलब मुल्ला उमर क्वेटा शुरा की जो बातें की जा रही हैं, अगला टारगेट क्वेटा है। देखें, बातें तो हो रही है ना, लेट्स बी ऑनेस्ट कि लोग ऐसी बातें कर रहे हैं इंटरनेशनल मीडिया, और जो इस मुल्क में देखें 80 आदमी एक खुदकुश हमले में मर रहे हैं, ये उस सारे सिस्टम को सबोटाज करना चाहते हैं कि लोग भर्ती सेंटरों में न जाएं, लोग ऐसे इदारों में न जाएं जो मुल्क और दफा और सलामती की इलामत है, फिर इन सियासतदान को आगे करें कि आए जनाब ये भी काम आप ही करें। और ये वो लोग हैं जो आज ISI पे तनकीद कर रहे हैं, मैं ये नहीं कहता, इन कैमरा सेशन है, इनको सवाल करने का हल्का है, लेकिन आप इखलाक के दायरे में रहकर भी सब कुछ पूछ सकते हैं। और कंपनी की मशहूरी के लिए ये वही लोग हैं जिन्होंने पहले दिन लड़ाई की जनरल भट्ट को अपॉइंट करने के लिए DGISI। आर्मी जो है जनरल शौकत जनरल अजीज को अपॉइंट करना चाहती थी, इन्होंने सर धड़ की बाजी लगा दी। ये प्रॉब्लम है कि हमारा सियासतदान ISI से
خوف زدہ رہتا ہے، حالانکہ ان کے متحد ادارے ہیں اور ان یعنی بے نظیر شہید بھی آئیں اور انہوں نے جنرل کلو کو لگایا. ہر ایک اپنی مرضی کے مطابق فوج کو بھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ فوج میں بھی کوئی بٹ جرنیل ہو. چلیں بٹ جرنیل ہونا چاہیے لیکن جرنیل لیٹ می فنش ادارے کے متحد ہوتے ہیں. یہ ضروری نہیں کہ اگر کل جو بھی جنرل پاشا فیصلہ کرتے ہیں اگر ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں، اگر وہ نہیں ہوتے اس کا مطلب یہ نہیں کہ ISI کی پالیسی بدل جائے گی. صحیح. دیکھیں یہ ایک شخص کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ادارے کا مسئلہ ہے اور پاکستان بہت بڑے پریشر میں آ رہا ہے اور آپ انٹرنیشنل پریشر کی گیم کھیل رہے ہیں. پہلے ایک مشترکہ قرارداد جانی چاہیے کہ وی کنڈیم امریکن دس اگریشن. دیکھیں لسن اگر اس حکومت میں اتنی ہمت نہیں ہے، یہ حکومت اتنی بے شرم، لاچار اور ڈس آنیسٹ، اور میں اس سے زیادہ کیا جملہ کہوں کہ لائیو جا رہا ہے یہ پروگرام، کہ ایک پروٹیسٹ لانچ نہیں کر سکتی 18 کروڑ عوام کے لیے، ایک پروٹیسٹ لانچ نہیں کر سکتی امریکن ایمبیسی کے خلاف. تو یہ آپ کیوں ہمارے وقت کریں گے؟ کل ہم نے امریکن ایمبیسیڈر کو کہا گیا کہ جی دفتر خارجہ طلبی ان کی ہوئی، وہاں ان کا استقبال کیا گیا، امریکن ایمبیسی کہہ رہی ہے وہ خود سے گئے تھے. جب آپ کا پرائم منسٹر سیر سپاٹا کر کے یورپ کا، فرانس کا آتا ہے اور انگریزی میں تقریر کرتا ہے تو اس کو تو قوم کی کوئی فکر نہیں. سیدھی سادی بات ہے. یہ جنرل پاشا کا سرنڈر کا جو یا تو ان کو کچھ الفاظ کے معنی نہیں پتا، کیونکہ دیکھیں سرنڈر آپ دشمن کو کرتے ہیں. یہ کیا فردوس سوان کہنا چاہ رہی ہے کہ پارلیمنٹ اور سول لیڈرشپ جنگ میں ہے فوج کے ساتھ؟ مطلب سرنڈر تو آپ اسی وقت کرتے ہیں نا کہ دشمن سے آپ جنگ ہار گئے، آپ نے سرنڈر کر دیا. تو یہ جو امپلیکیشن فردوس سوان کر رہی ہے یہ نہایت انسیوری ہے، ان ایکسیپٹیبل ہے. یہ لینگویج ان کو سوچ سمجھ کے، ایک طرف تو وہ کہہ رہی ہیں کہ جی پوائنٹ سکورنگ نہیں ہونی چاہیے اور ہمیں بڑے احتیاط سے بات کرنی چاہیے، تو خود کیا یہ میسج دے رہی ہیں کہ جی سرنڈر کر دیا، جیسے کہ فوج کی کوئی جنگ ہو رہی تھی اور پارلیمنٹیرینز دشمن تھے ان کے جن کے سامنے. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ بھی بڑی افسوسناک بات ہے. ہمارا تو خیر پی ٹی آئی کا پروٹیسٹ آج ہوا ہے کیونکہ ہم نے کہا ہے کہ کون سی ایسی بات ہے جو چھپائی جا رہی ہے، جو ان کیمرہ سیشن ہو رہا ہے، قوم کو کیوں نہیں بتاتے. لیکن اگر ہو رہا تھا ان کیمرہ سیشن تو مذاق ہی بن گیا نا. منٹ بائی منٹ چینلز پہ خبریں آ رہی ہیں، ابھی ختم نہیں ہوا اور چینلز پہ خبریں آ رہی ہیں. تو دس از ریڈیکولس. مطلب آپ نے جمہوریت کا، آپ نے پارلیمنٹ کا، آپ نے اپنی اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کا ایک مذاق اڑا دیا ہے. اور جہاں تک اکاؤنٹیبلٹی کا ہے، میں سمجھتی ہوں بہت اچھی بات ہے کہ فوجی لیڈرشپ نے آ کے پارلیمنٹ کو ایک رسپیکٹ دی، ایک ایکنالجمنٹ دی کہ دے فنکشن انڈر دا سول رول. لیکن جو دوسری اکاؤنٹیبلٹی ہے، ذرا زرداری صاحب سے بھی تو کوئی پوچھے کہ ان کو کیسے پتا تھا اس سب چیز کا، کیونکہ کو پہلے سے پتا آپس میں ملے اور انہوں نے اتنی زحمت نہیں کی کہ بتایا اپنی فوج کو. آپ بھی تائید کر رہے ہیں لیکن اس کا مطلب فوج بالا فوج سے یہ کام کیا گیا. دیکھیں اس وقت پاکستان گورنمنٹ کے امریکہ کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں اور یہ نواز شریف کی کم عقلی میں بعض کا سمجھتا ہوں کہ یہ بھی آصف زرداری کی ٹپ پہ کھیل رہے ہیں. یہ سب کچھ آصف زرداری چاہتا ہے جو کچھ ہو رہا ہے. میں یہ دنیا کے پروگرام میں کہہ کے جا رہا ہوں، یہ سب کچھ اس کی سیاست کے حصہ ہے، اس کی گیٹیاں لگائی ہوئی ہیں. آج یہ زبان جو استعمال کر رہے ہیں ان کو ایک ہی اداروں سے خطرہ ہے، باقی تو سب لوگ آصف زرداری کے ساتھ ہیں. دیکھیں مشرف کو اس نے یوز کیا، نکالا. نون کو 3 سال اس نے استعمال کیا، نکالا. کاف لیگ کو اب اس نے لیا. اب دیکھیں یہ تعویذ کتنے دن اس کا JUI کے انہوں نے ساتھ کیا، MQM دوبارہ آ گئی. سو یہ سارے آپ، اور JUI کا بھی مجھے نہیں پتا کہ ان کا ہو سکتا ہے، دیکھیں اگر MQM دوبارہ وہ بھی جوائن کر لیں، ہو سکتا ہے ایوری تھنگ. میں تو آپ کے کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے. اب مسئلہ کیا ہے؟ غریب عوام کا مسئلہ، جن کی غیرت اور اہمیت اور یہ ساری چیزیں ان کو الفاظوں میں الجھایا جا رہا ہے. بھائی یہ بہت رسپیکٹ کی بات ہے. DGMO وہاں موجود ہے، DGISI وہاں موجود ہے، چیف آف آرمی اسٹاف، نیول چیف، ایئر چیف. دس شوز کہ دے ہیو ریسپیکٹ فار دی پارلیمنٹ، they have respect for the elected representative, but that doesn't mean you insult them. میں یہ نہیں کہنا سوال پوچھنے کا تو حق ہے. دیکھیں بعض کا گالی بھی طریقے اور سلیقے سے دی جا سکتی ہے. صاحب بہادر کہہ کے بھی گالی دی جا سکتی ہے، سر کہہ کے بھی. یہ تو بڑا چائلڈش ہے. دیکھیں DGISI نے اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کیا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں سارا ملبہ ایک، اس دنیا میں ایک بات یاد رکھیں، ایک بہت بڑا سیٹ اپ جو ہے نا وہ ISI کے
کی تباہی اور بربادی چاہتا ہے. یہ پہلے دن آ گیا جناب علی کے ISI کو انٹیریئر منسٹری کے انڈر کرنا چاہتے ہیں, اور رحمان ملک صاحب وہاں موجود تھے لاہور فورم میں. میں نے کہا اتوار بازار تو آپ چلا نہیں سکتے, اور 11 جرنیل جہاں بیٹھتے ہیں. دیکھیں ان سے جو ہماری فوجی انسٹیٹیوشنز ہیں وہ لکلی ایک انسان پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہے. مطلب آج اگر جنرل پاشا ریزائن بھی کر جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, جزن میں کیا نہیں ڈفرنٹ, وہ آگے ہی ایشو یہ نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ ٹھیک ہے آپ اکاؤنٹیبلٹی کریں, آپ رسپانسبلٹی جس کی ہے اس کو آپ آئسولیٹ کریں, اور میں سمجھتی ہوں اگر رسپانسبلٹی جب اسٹیبلش ہوتی ہے تو استعفیٰ دینے میں بھی, ریزگنیشن میں بھی کوئی ابھی جو خبر آ رہی ہے, جو ٹکرز آ رہے ہیں اس کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ جنرل پاشا نے کہا کہ اگر پارلیمنٹ مجھے کہتی ہے تو میں استعفیٰ دینے کے لیے. میں نے آپ سے کیا کہا, انہوں نے ایک ذہن بنا لیا, اور اگر اسی پہ یہ بغلے مار رہے ہیں تو اس سے بڑے بے وقوف کوئی نہیں ہے, کیونکہ انہوں نے ذہن اپنے طور پر بنایا ہے کہ وہ استعفیٰ دے کے گھر چلے جائیں گے. لیکن یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے, آگے ہی وہ ایکسٹینشن میں نہیں, لیکن ایک سال کی اصل ایشو تو یہ ہے ہی نہیں. اصل ایشو